बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम एंड अस्सलाम वालेकुम 10th बॉयज़। उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। स्टूडेंट्स, आपको जो लेक्चर्स भेजे जा रहे हैं उनमें आप लोगों ने जितने भी भेजे हैं उनमें से आपने मैक्सिमम अपने एमसीक्यूज़ अपनी असाइनमेंट बनानी है जो आपकी प्रिपरेशन के लिए आपको काम आएगी कि आपने एमसीक्यूज़ लाजमी उसमें से बनाने हैं, यानी हर लाइन में से कम आपने एक एमसीक्यूज़ या एक पैराग्राफ में से 10 एमसीक्यूज़ आपने लाजमी बनाने हैं। तो स्टूडेंट्स, जो हमारा पिछला लेक्चर था वो लेक्चर था हमारा नवाज़ शरीफ गवर्नमेंट के बारे में, यानी हम लोगों ने नवाज़ शरीफ का फर्स्ट टर्म किया था। उसमें हम लोगों ने नवाज़ शरीफ के बारे में उन्होंने बहुत से जो उनके इम्पॉर्टेंट जो उनकी रिफॉर्म्स थी उनके बारे में पढ़ा था। तो इसी तरह से आज का जो हमारा टॉपिक है वो है जी नवाज़ शरीफ सेकेंड टर्म इन ऑफिस। नवाज शरीफ सेकेंड टर्म इन ऑफिस जो है वो 1997 से लेकर 1999 तक है। तो लेट्स स्टूडेंट स्टार्ट्स अवर वर्क। नवाज शरीफ won the election of Feb 3rd 1997 with a heavy majority in the National Assembly कि जो 3 फरवरी 1997 के आम इंतखाबात में मोहम्मद नवाज शरीफ ने दूसरी दफ़ा भारी मैंडेट से उन्होंने जो है वो सक्सेस कामयाबी हासिल की। On April 1st, on Feb 17, 1997, he took oath as Prime Minister और उन्होंने जो है वो 17 फरवरी 1997 को उन्होंने वज़ीर आज़म के ओहदे का हलफ उठाया। अब जब उन्होंने हलफ उठाया उसके साथ ही उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशंस में अमेंडमेंट करनी शुरू हो गई। अब सबसे पहले ऑन अप्रैल 1st 1997 द 13th अमेंडमेंट बिल वॉज पास्ड। उन्होंने 13वीं तरमीम जो है वो आइन में पास की। दिस अमेंडमेंट, अच्छा जी अब ये बताओ कि 13वीं तरमीम क्या थी। 13वीं तरमीम क्या थी कि उन्होंने मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने जो अपोजिशन थी उसको मिलाकर 73 के कॉन्स्टिट्यूशन में जो शिक थी प्रोविजन एक की गई थी जो ज़िया के दौर की थी वो थी 52B। नाम काफ़ी सुना होगा ना 52B। अक्सर खबरें अगर सुनते हैं तो उसमें लफ्ज़ होता था कि आइन की दफ़ा 52B। तो 52B वो थी कि जिसके ज़रिए कोई भी सदर किसी भी वक्त असम्बली को तोड़ सकता था। ये 52B थी। आइन की शिक के साथ ये था कि वो कोई भी सदर किसी वक्त किसी भी असम्बली को तोड़ सकता था। तो मियां नवाज शरीफ ने ये स्टेप उठाया कि उन्होंने आइन में 13 अमेंडमेंट की, यानी 13वीं तरमीम की, जिसके ज़रिए उन्होंने 52B को निकाल दिया। यानी यहाँ पे अब कोई भी सदर जो है वो असम्बली नहीं तोड़ सकता। अब यहाँ पे कह रहे दिस अमेंडमेंट टुक अवे फ्रॉम द प्रेसिडेंट द पावर टू डिसॉल्व द नेशनल असम्बली एंड टू अपॉइंट द चीफ ऑफ आर्म फोर्सेस, कि इसके ज़रिए ये तरमीम जो अमेंडमेंट थी इसके ज़रिए से सदर जो है कौमी असम्बली की तहलील यानी उसको ख़त्म नहीं कर सकता, और जो हमारी आर्म फोर्सेस हैं उनके जितने भी हेड्स हैं उनकी अपॉइंटमेंट की जो पावर्स हैं वो भी सदर से ले ली गई थी। और इस 13 अमेंडमेंट के बाद इसने रिस्टोर्ड द पार्लियामेंट्री कैरेक्टर, उन्होंने पार्लिमानी निज़ाम को दोबारा से बहाल किया ऑफ द ओरिजिनल 1973 कॉन्स्टिट्यूशन की। जो 1973 के आइन के मुताबिक वज़ीर आज़म को पार्लिमानी अख्तियारात हासिल थे वो सारे के सारे दोबारा से रिस्टोर्ड हो गए थे, यानी उनको बहाल कर दिया गया था। क्लियर हो गया। अब कहते हैं ऑन जून 30 1997 द 14 अमेंडमेंट टू द कॉन्स्टिट्यूशन बाय इनेक्टेड। इसके साथ उन्होंने क्या किया कि 30 जून 1997 को आइन में 14वीं तरमीम की, यानी उन्होंने 14th अमेंडमेंट की। अब 14 अमेंडमेंट क्या थी? इनेक्टेड आउटलेइंग द प्रैक्टिस ऑफ फ्लोर क्रॉसिंग। कहते हैं कि इसके ज़रिए जो फ्लोर क्रॉसिंग थी, फ्लोर क्रॉसिंग क्या होता है कि 14वीं क्या कि अरकान की असम्बली के जो पार्टी तब्दील करने पर पाबंदी लगाई कि एक इस तरमीम के ज़रिए जो है वो मुंतखब जो रुकन असम्बली को पाबंद किया गया कि वो सिर्फ अपने लीडर ही को एतमाद का वोट देगा, ना फरमानी की सूरत में उसे पार्टी से खारिज कर दिया जाएगा। यानी कोई भी किसी जमात का कोई भी नुमाइंदा अलहदा होकर दूसरी जमात में शामिल नहीं हो सकता।
اس طرح سے انہوں نے فلور کراسنگ کا خاتمہ کر دیا گیا تھا. اچھا نیکسٹ ہے when the opposition challenged this amendment in the Supreme Court. جب سپریم کورٹ نے اس کو چیلنج کیا سپریم کورٹ میں جب ان لوگوں نے اپوزیشن نے چیلنج کیا the چیف جسٹس سید سجاد علی شاہ اپوائنٹ اگینسٹ اٹ، وہ اس کے خلاف انہوں نے اس کی حمایت کی، یعنی وہ ان کے خلاف ہوئے اور نواز شریف کی فیور میں بولے. بٹ دا ادر ججز ریبلڈ اگین دا چیف جسٹس، لیکن جو باقی سپریم کورٹ کے جج تھے انہوں نے چیف جسٹس کے خلاف بغاوت کر دی. دا سپریم کورٹ واز اٹیک بائی دا سپورٹر اور نواز شریف اینڈ ہز گورنمنٹ. تو پھر اس دوران کیا ہوا کہ جب وہ ریبیلین یعنی بغاوت کا آغاز ہوا تو نواز شریف اور جو اس کے سپورٹر تھے انہوں نے کیا کیا کہ سپریم کورٹ کے اوپر انہوں نے حملہ کر دیا بیکاز آف لیک آف اینی ریئل پاور. اب جب 52B جو تھی ختم ہو گئی تو پھر کیا تھا کہ کوئی پاور نہیں رہی پریزیڈنٹ کے پاس. could not positively intervenes to calm down the situation، اور وہ بالکل بھی جو ہے وہ اختیار نہیں تھے کہ وہ سیاسی امور پر قابو نہیں پا سکتے تھے. سو فار دس فاروق احمد خان لغاری ریزائن فرام دس پوزیشن، انہوں نے صدارت سے استعفیٰ دے دیا ایز اے پریزیڈنٹ آف ریپبلک آن، ٹھیک ہے. اور پھر اس کے بعد ان کی ریزگنیشن کے بعد کیا ہوا، دسمبر 2 دسمبر 1997 کو وسیم سجاد جو تھے جو چیئرمین آف سینٹ تھے بیکم ایکٹنگ پریزیڈنٹ، انہیں جو ہے نگران صدر منتخب کیا گیا. اب یہاں پہ کہتے ہیں کہ جو اپوائنٹمنٹ تھی سجاد علی شاہ کی ایز اے چیف جسٹس آف پاکستان واز ڈکلیئر انلیگل بائی 10 ممبرس بینچ آف سپریم کورٹ. تو کیا ہوا کہ جو سپریم کورٹ کے 10 رکنی بینچ نے کہا کہ یہ جو جسٹس سجاد علی شاہ کی تقرری ہے سپریم کورٹ کی وہ بالکل غیر قانونی ہے. تو پھر اس کی جگہ کیا ہوا on December 23, 1997 اینڈ میاں اجمل واز اپوائنٹڈ ایز چیف جسٹس. تو پھر کیا ہوا اس کی جگہ میاں اجمل کو چیف جسٹس مقرر کیا گیا. انہوں نے کہا کہ سجاد علی شاہ کی جو اپوائنٹمنٹ ہے چیف جسٹس کے طور پہ غلط ہے، تو پھر اس کی جگہ انہوں نے میاں اجمل کو چیف جسٹس مقرر کیا. اوکے نیکسٹ واز از پاکستان مسلم لیگ نامینیٹڈ جسٹس ریٹائر محمد رفیق تارڑ فار دا پریزیڈنسی. پھر جو نواز کی گورنمنٹ تھی انہوں نے کیا کیا کہ جسٹس ریٹائر محمد رفیق تارڑ کو صدر کے عہدے کے لیے نامزد کیا. اور in 1998 the judicial crisis were resolved، کہ جو 1998 کا جو سال تھا وہ نواز شریف کے لیے کامیابیوں کا سال تھا. اس میں نواز شریف نے کیا کیا کہ جو ان کا جوڈیشل کرائسس تھے یعنی جو عدلیہ کا بحران تھا اس کے اوپر انہوں نے قابو کر لیا. بٹ ان دا نارتھ ویسٹ فرنٹیئر پروونس یعنی جو شمال مغربی سرحدی صوبہ KPK تھا where the Pakistan Muslim League had formed a coalition government with the عوامی نیشنل پارٹی، وہاں پر انہوں نے KPK میں انہیں ایک اور بحران سے گزرنا پڑا کہ وہاں پر انہوں نے مسلم لیگ نے کیا کیا تھا کہ جو ہے وہ حکومت بنائی تھی کس کے ساتھ مل کر، ANP کے ساتھ مل کر. تو پروویژنل اسمبلی انہوں نے ایک قرارداد پاس کی ڈیمانڈنگ دا ری نیمنگ آف دا پروونس ایز خیبر پختونخوا. انہوں نے کہا تھا کہ ہم لوگ چاہتے ہیں کہ ہم اپنے صوبے کا نام صوبہ سرحد سے ہٹا کر خیبر پختونخوا یعنی KPK رکھ دیں، خیبر پختونخوا رکھ دیں. تو لیکن فیڈرل گورنمنٹ نے کیا کیا، اگنور دس ڈیمانڈ، انہوں نے اس ڈیمانڈ کو نہیں مانا. اینڈ دا ریلیشن بٹوین PML نون اینڈ دا ANP وار افیکٹڈ. اور اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ نواز شریف کی گورنمنٹ اور ANP کے درمیان جو اختلافات تھے وہ بہت زیادہ بڑھ گئے. ٹھیک ہو گیا. اب اس کے ساتھ ایک اور چیز تھی کہ فار دا پرسپیکٹیو آف نیشنل ڈیفینس، کہ دفاعی معاملات کے لیے یہ جو 1998 کا سال تھا بہت اہم تھا. on April 6 پاکستان successfully launched غوری a missile with a range of 1500 کلومیٹر، کہ پاکستان نے غوری میزائل کا کامیاب تجربہ کیا جس کی رینج 1500 کلومیٹر ہے. on May 11 and 13 India conducted nuclear test and
threatened Pakistan. 11 और 13 मई 1998 को भारत ने एटमी धमाके किए और पाकिस्तान को धमकियां देनी शुरू कर दी. Pakistan responded with its own nuclear test on May 28, which created a wave of excitement among the masses. अच्छा जी, तो फिर क्या हुआ कि पाकिस्तान ने भी जवाबन अपने दिफा के लिए 28 मई 1998 को एटमी धमाके किए, जिसकी वजह से कौम में खुशी की लहर दौड़ गई. On October 12, 1999, Nawaz removed General Pervez Musharraf from the position of Chief of Army Staff and appointed General Ziauddin Bhatt as the COS, यानी Chief of Army Staff. COAS abbreviation है Chief of Army Staff की. तो फिर क्या हुआ कि इन्होंने उसके बारे में यह है कि बाहर दौरे पे गए हुए थे जनरल परवेज़ मुशर्रफ, तो उनको वापस इन्होंने नहीं आने दिया. उनका जो तैयारा था वो उतर रहा था, उन्हें नहीं उतरने दिया. उन्होंने कहा कि परवेज़ मुशर्रफ को जो है उनको हटा दिया जाएगा उनकी, और उसकी जगह उन्होंने जनरल ज़ियाउद्दीन भट्ट को चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ मुकर्रर कर लिया. लेकिन बट जनरल परवेज़ मुशर्रफ डिड नॉट कंप्ले विद द ऑर्डर. लेकिन उन्होंने क्या किया, परवेज़ मुशर्रफ ने इससे बिल्कुल भी एग्री नहीं हुए इस ओहदे से. उन्होंने कहा कि नहीं, मैं जो हूँ इस बात को नहीं मानता. उन्होंने परवेज़ मुशर्रफ ने वज़ीर आज़म के इस हुक्म को मानने से इनकार कर दिया विद द ऑर्डर एंड ओवरथ्रू नवाज गवर्नमेंट. और उन्होंने क्या किया, अपनी ताकत के बलबूते पर नवाज शरीफ को हटाकर खुद इक़्तिदार संभाल लिया. तो स्टूडेंट्स, ये तो था आज का हमारा टॉपिक नवाज गवर्नमेंट के बारे में. हम लोगों ने उनका सेकंड टर्म इन ऑफिस पढ़ा था. उम्मीद है स्टूडेंट आपको समझ आ गई. अपना ख्याल रखिएगा. अल्लाह.